अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। बहुत से लोग सोच रहे हैं कि, और कुछ लोगों ने भी कहा भी कि आप क्यों वीडियो बना रहे हो भाई, जब आपकी व्यूज़ ही नहीं आ रहे, क्यों इतनी मेहनत कर रहे हो वगैरह वगैरह। पैरानॉर्मल शो करे मैंने कितने सारे, आप लोगों को पता है, आप लोगों ने देखे भी होंगे, लेकिन मैं करना नहीं चाहता क्योंकि जब से मैं अल्ट्रा टीवी से जुड़ा हूँ, 3 से 4 साल होने वाले हैं मुझे, तो मैंने झूठ मेरे से बोला नहीं जाता। अब मेरे तो कितने 20,000 सब्सक्राइबर हैं, मेरे व्यूज नहीं आ रहे, तो कौन सी इतनी बड़ी बात है। आप टी सीरीज देख लें, दुनिया का पता नहीं 6-7वें नंबर पे वो आता है, टी सीरीज सॉन्ग का चैनल है इंडिया का। तो हर यानी कि 200 से ज्यादा, 200 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं भाई, लेकिन व्यूज इतने नहीं आ पाते हर वीडियो पे। और जितने भी पैरानॉर्मल शो करने वाले हैं पाकिस्तान में, तो जैसे कि MMTV, अब उसके कहाँ व्यूज आते हैं, मजहर भाई के कहाँ व्यूज आते हैं, अब इतने नहीं आते। जितने भी लोग, किस का भी नाम लूं, नहीं आते किसी की भाई इतने व्यूज अब। तो मैंने तो 3 साल का स्पेस दिया हुआ है, इस वजह से भी बहुत बड़ा जंप आया है। लेकिन अभी तो बड़ी तादाद में लोग मेरे से जुड़ रहे हैं, और एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जा भी रहे हैं मुझे छोड़ छोड़ के, तो मुझे कोई गम नहीं है। भले सारे चले हैं, मुझे कोई गम नहीं है यार, मैं अपना काम कर रहा हूँ। और ऐसा है कि मैं दोबारा पैरानॉर्मल शो शुरू नहीं करना चाहता। ये वाला जो अभी आपने देखे हैं, जितने भी सीजन देखे हैं, ये मैं शो नहीं करना चाहता क्योंकि इसमें मैंने भर भर के झूठ बोला है और आप लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया है। हाँ, अगर मैं करना चाहूँगा तो वो उस सूरत में करना चाहूँगा कि वो एकदम रियल हो। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, जब मैंने रियल पैरानॉर्मल शो करे तो उस पर रेटिंग नहीं आई, लेकिन जब मैंने फेक करना शुरू करा तो जिस शो को मैंने फेक किया उसमें रेटिंग आई, भर भर के रेटिंग आई, मेरे को मज़ा भी आया और मैंने इंजॉय भी करा। लेकिन जब मैं रियल करूं, अपनी जान को जोखिम में डालूं, लेकिन उस पर व्यूज नहीं आते थे। लेकिन मैं अभी करने का तो मूड मेरा नहीं है, लेकिन अगर चाहूं भी करना तो मैं रियल करना चाहता हूं, मैं बिल्कुल रियल, फेक नहीं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मेरे से जो है ना, इस फील्ड में मेरा दिल नहीं कर रहा है ये पैरानॉर्मल शो करने का। क्योंकि देखो, जिन्नात जो है वो भी अल्लाह की मखलूक है, हम उनकी जगहों पे जाएं और उनको तंग करें, परेशान करें, ये अच्छा नहीं लगता। अब मैं अल्ट्रा टीवी से जुड़ गया हूँ, मेरे को रूहानियत की तालीम मिलती है। मेरे अंदर जब जिक्र चल रहा है अल्लाह अल्लाह, तो मैं अल्लाह की मखलूक को क्यों परेशान करूं, क्यों तंग करूं। और दूसरी मखलूक तो आप भी हैं, मैं भी हूं, तो मैं आपको झूठ बोलूं, ये देखो वो रहा जिन, वो ही चुड़ैल, वो रहा डायन, तो मैं इस तरह का झूठ नहीं बोल सकता, मैं अच्छा नहीं लगता, शर्म आने वाली बात है ना। अब मैं एक सूफी हूँ, सूफी होने के बाद भी मैं झूठ बोलूं तो फिर लानत है मेरी शक्ल पे यार, ऐसा ऐसे गलत बात है ना। अब जो लोग कर रहे हैं भले करने, तो भाई मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मेरे को तो अपनी आखिरत देखनी है ना, मुझे अपने रब को मुंह दिखाना है ना, तो मैं इस तरह का काम नहीं कर सकता। तो बहुत से लोगों के व्यूज़ नहीं आ रहे भाई, मुझे कोई परवाह नहीं है, मेरे व्यूज़ आए या ना आए, बहुत से लोगों के नहीं आ रहे हैं। तो मैं अभी अल्ट्रा टीवी के साथ ही जुड़ा हुआ हूँ मैं, और आखिरी दम तक इंशाअल्लाह मैं वहीं पर ही जुड़ा रहूँगा। और आपसे मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अल्ट्रा टीवी पर विज़िट करें और देखें। पहले आप थोड़ा टाइम दें किसी भी चीज़, देखो आप जब शादी भी करते हैं ना, तो आप ऐसा नहीं है कि आप एक ही रात में बीवी को समझ लेते हैं, टाइम देना पड़ता है ना, आहिस्ता आहिस्ता टाइम देना पड़ता है। आपको पहली ही रात में बीवी का ये नहीं पता चल जाएगा उसको बिरयानी भी आती है, कोरमा भी आता है, ये भी आता है, वो सारी चीजें बनाने आती है, एक रात में नहीं पता चलता। जैसे जैसे आप टाइम गुजारते हैं ना, वैसे वैसे आपको पता चलता है यार इसके अंदर तो ये भी खूबी है, इसके अंदर तो ये भी खूबी, ये भी खूबी है। तो टाइम देने के बाद पता चलता है। आप बिना देखे ही आप एक वीडियो जाके देखें, तो क्योंकि आपके लोगों ने कान भरे हुए होते हैं ना कि ये तो ऐसे हैं, ये तो वैसे हैं, ये तो वैसे हैं। भाई मैंने जो है 4 साल गुजार दिए हैं अल्ट्रा टीवी के साथ, 3600 वीडियो है, मैंने सारी देखी भी हैं, तो मुझसे बेहतर नहीं जानते होंगे आप। मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, ना मैं कोई बच्चा हूँ। मैं आप पर कोई भी चीज़ मुसल्लत नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ कि आप विजिट करें, आप मेरे सब्सक्राइबर हैं। भले से आप मुझे छोड़ के आप मुझे गाली दे रहे हैं, गाली दे दें, मसला नहीं, जाना चाहते हैं भले चले, आप ब्लॉक करना भले ब्लॉक कर दें, आप आपकी मर्जी है, आपके हाथ में है। आप मेरे से नफरत करते हैं भले करें, मसला नहीं है। लेकिन मैं जो एक बात कह रहा हूँ ना, आप एक बार विजिट करके देखें और सुकून से देखें, गोया कि ये बात सही है या नहीं सही है। आपने अगर कुरान शरीफ पढ़ा हुआ है तो वो तो बहुत अच्छी बात है। मैंने 7.5 साल तक कुरान पाक के तर्जुमा पर रिसर्च करी है, और जब मैं सईदी की गुफ्तगू सुनता था ना,
تو میں فوراً سمجھ جاتا تھا یار یہ اس بات کی بات ہو رہی ہے، تو یہ اس بات کی بات ہو رہی ہے۔ حدیثیں بھی میں نے بہت ساری سنی ہوئی ہیں، کون سی صحیح حدیث ہے کون سی جھوٹی حدیث ہے نہیں پتہ چلتا بھائی۔ یہ الرا ٹی وی کے جڑنے کے بعد مجھے سمجھ میں آیا کون سی حدیث صحیح ہے اور کون سی غلط ہے۔ قرآن پاک میں جو جو لفظ آئے ہیں، جو جو صورتیں، جو جو آیتیں آئی ہیں، ان صورتوں کا کیا مطلب ہے، ان آیتوں کا کیا مطلب ہے، یہ سب چیزیں مجھے الرا ٹی وی سے جڑنے کے بعد پتہ چلا ہے۔ لیکن ہمارے جو لوگ ہیں ان کے اندر نفرتیں بٹھا دی گئی ہیں سیدی یونس الگوہر کے خلاف، مطلب بہت برے برے لفظ بتائے گئے ہیں، ویڈیو بنائی گئی ہیں، جلسوں میں کہا گیا ہے، مطلب نہیں کہنا چاہیے، یہ صرف نفرتیں پھیلانے والی بات ہے۔ وہ صرف محبت کی تعلیم دے رہے ہیں، شریعت، طریقت، معرفت، حقیقت۔ میں نے 12 سال چشتیہ سلسلے میں گزارے ہیں، پیری مریدی کو میں بہت اچھی طریقے سے سمجھتا ہوں، میں پیری مریدی کیا چیز ہے میں بہت اچھی طریقے سے سمجھتا ہوں۔ ان مریدوں کو بھی جانتا ہوں میں جو نام کے مرید ہیں، اور ان مریدوں کو، ان پیروں کو بھی جانتا ہوں جو کہ پاکستان میں کئی شہروں میں جو پیری مریدی چلا رہے ہیں نا، میں ان کو بھی بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں، ملا ہوا بھی ہوں میں کئی شہروں میں کئی پیروں سے۔ خاص مریدوں کو بھی جانتا ہوں، عام مریدوں کو بھی جانتا ہوں میں۔ آپ سمجھیں قرآن کیا کہہ رہا ہے، حدیث کیا کہہ رہی ہیں، ایک ایک لفظ کو قرآن کے سید یونس الگوہر نے کھول کھول کے سمجھایا ہے۔ کوئی اگر بیوقوف سے بھی بیوقوف انسان ہوگا نا، اس کو کسی کی بات سمجھ میں نہیں آتی ہوگی، بشرط یہ ہے کہ اگر اس کے مقدر میں ہدایت ہے تو اس کے اگر دماغ بھی نہیں ہے اس کے پاس، پھر بھی اس کو سید کی باتیں سمجھ میں آئیں گی، اس کے دل میں اتر جائیں گی۔ لیکن اگر کوئی ہے جس کے اندر جہنمی روح ہے تو پھر وہ گالیاں دے گا، برا بھلا بولے گا اور چلے جائے گا۔ تو خدا را ایسا نہ کریں، آپ دیکھیں سمجھیں، باقی مرضی ہے آپ کی، میں کوئی آپ کے گھر میں گھس کے کوئی آپ کا موبائل چھین کے سرچ کر کے نہیں یہ دیکھنا ہے، نہیں، مرضی آپ کی، آپ کو جب بھی ٹائم ملے آپ نے دیکھیں سمجھیں۔ ابھی رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، ہم لوگ تراویح پڑھتے ہیں، سید یونس الگوہر وہاں انگلینڈ میں تراویح ہو رہی ہوتی ہیں اور الگ الگ ملکوں سے لوگ تراویح پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ۔ یار ہمیں قادیانی بول رہے ہو، یہ قادیانی کیا اس طرح کے کام کرتے ہیں؟ قادیانی کیا عشق رسول کی محبتوں کے دعوے کرتے ہیں؟ مولا علی کی محبت کے دعوے کرتے ہیں، مولا علی کی محبت کی باتیں بتاتے ہیں، اہل بیت کی محبت کی باتیں بتاتے ہیں؟ اصل میں بات یہ ہے آپ نے ابھی تک قادیانی دیکھے نہیں ہیں، آپ نے قادیانی دیکھے نہیں، اس چیز کا یہ فائدہ اٹھا کر ہمیں قادیانی بول دیتے ہیں کہ سید یونس الگوہر والے قادیانی ہیں، تاکہ لوگ ان کو دیکھیں ہی نہیں۔ اسی طرح شیعوں کے بارے میں بھی کہا گیا کہ شیعہ تو کافر ہیں، ان کی یہ کھانے میں تھوک دیتے ہیں، یہ تو ایسا کر دیتے ہیں ویسا کر دیتے ہیں، ان کے پاس ہی مت جانا، ان کی مجلسوں میں مت جانا، یہ کاٹ کے کھا جاتے ہیں، یہ کھانے میں تھوک پھینکتے ہیں، وغیرہ وغیرہ آپ نے سنا ہوا ہی ہے۔ لیکن سچائی کچھ اور ہے، یہ تو وہ لوگ ہیں جو اہل بیت سے پیار کرنے والے ہیں۔ اب جب سید یونس الگوہر نے شیعوں کی تعریف کر دی تھوڑی سی کہ یہ اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں اس لیے ہم بھی ان سے پیار کرتے ہیں، تو شیعوں کا ایجنٹ بنا دیا کہ شیعوں کے پیسہ لے کے کھا رہے ہیں الرا ٹی وی پر۔ اچھا آپ دیکھیں جتنے بھی اسلامی اسکالر ہیں ان سب کے چینلوں پر صرف مسلمان ہی ہیں، لیکن واحد چینل الرا ٹی وی ہے جس پر آپ کو ان کے چینل پہ ہندو بھی ملے گا، سکھ بھی ملے گا، عیسائی بھی ملے گا، یہودی بھی ملے گا، نصارہ بھی ملے گا، مسلمان بھی ملے گا، تمام مذہب والے ملیں گے۔ ایسا کوئی چینل نہیں اس دنیا میں جو تمام مذہب کو لے کر چل رہا ہو، کوئی بھی نہیں۔ لیکن اگر آپ کو میری کوئی بھی بات بری لگی ہے، آپ ماشاءاللہ آپ میرے سے زیادہ ہی سمجھدار لوگ ہیں، آپ لوگ کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے میں معافی چاہتا ہوں۔ بس ایک ریکویسٹ ہے، ٹائم نکال کے سرچ کیجیے گا الرا ٹی وی، ALRA الرا ٹی وی۔ کوئی بھی بات بری لگی ہو تو معافی چاہتا ہوں۔ گوہر شاہ مرحبا۔ فیضی کی دنیا اور فیضان گوہر کو فالو اور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر ویڈیو کی اپڈیٹ آپ سب کو ملتی رہے۔